आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं हुसैन अख्तर। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि मैन्युफैक्चरिंग शोबे के फरोग के लिए रफ्तार और पैदावार के पैमाने में इजाफा किया जाना लाजमी है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज स्वीडन के अपने हममनसब स्टेफन लोफवेन के साथ वर्चुअल समिट करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म आज शाम सेरावीक आलमी तवानाई और माहौल के मैदान में क़यादत का अवार्ड हासिल करेंगे। मगरबी बंगाल और आसाम में आज दूसरे मरहले के असेंबली इंतखाबात के लिए इत्तलानामा जारी किया गया है। भारत में रवा माली साल के शुरू के 9 महीने के दौरान अब तक का सबसे ज्यादा 67 अरब अमरीकी डॉलर का गैर मुल्की बराह रास्त सरमाया हासिल हुआ है और भारत ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल को बड़े पैमाने पर तबाही के हथियार दहशतगर्द ग्रुपों के हाथों पड़ जाने के खतरे से खबरदार किया है। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने मुल्क में ही तैयार की गई चीजों को मजीद मुकाबलाजाती और दुनिया भर में काबिल कबूल बनाने के मकसद से उनकी क्वालिटी को बेहतर बनाने की जरूरत पर जोर दिया है। उन्होंने कहा कि हुकूमत सनअतों में इंतहाई जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के जरिए अशिया को सार्फिन के लिए आसान, कम खर्च और देरपा बनाने की समत काम कर रही है। वो पैदावार से मुतालिक तरगीब की स्कीम के बारे में सनअत और घरेलू तिजारत के महकमे DPIIT और नीति आयोग के एक वेबिनार से खिताब कर रहे थे। स्कीम का आगाज पैदावार बढ़ाने के लिए सनअतों को तरगीबात फराहम करके मुख्तलिफ शोबों में मुल्क को खुदकफील बनाने के लिए किया गया है। पैदावार से मुतालिक तरगीबी स्कीम की अहमियत को उजागर करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि इससे मुख्तलिफ सनअतों के लिए एक जरूरी इक्तिसादी निज़ाम वजूद में आएगा, जिससे सनअतें अच्छी क्वालिटी की मसनूआत की पैदावार और मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा दे सकेंगी। उन्होंने ये भी कहा कि इस स्कीम से सनअतों की बरामदात की सलाहियतों और रोजगार के मौकों में इजाफा होगा। उन्होंने कहा कि PLI स्कीम के लिए बजट में 2 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा की सहूलत रखी गई है और उम्मीद है कि इससे आने वाले 5 बरस में 520 अरब डॉलर की मालियत की अशिया तैयार होंगी। जनाब मोदी ने कारोबार में आसानी को और बेहतर बनाने, चीजों की तैयारी के अमल में बोझ को कम करने, लॉजिस्टिक्स पर आने वाली लागत को कम करने और जिलों को बरामदात के मरकज बनाने पर जोर दिया। साल 2023 को मोटे अनाज का बैनुल-अक़वामी साल करार दिए जाने का जिक्र करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि इससे किसानों को मुनफरिद अंदाज के मौके फराहम होंगे। उन्होंने कहा कि मोटे अनाज के इस्तेमाल से इसकी ग़िज़ाइयत के सबब बीमारियों को कम करने में मदद मिलेगी। उन्होंने ज़राअत और खुराक की डिब्बाबंदी के शोबों से अपील की कि वो इस सुनहरे मौके को मोटे अनाज की पैदावार और इसे डिब्बाबंद करने को फ़रोग़ देने के लिए इस्तेमाल करें। मुल्क के वैक्सीन के सिलसिले में बैरूनी मुल्कों से ताल्लुकात को सराहते हुए जनाब मोदी ने कहा कि जिस तरह भारत इंसानियत की खिदमत कर रहा है उसे दुनिया भर में सराहा जा रहा है। उन्होंने कहा कि मुल्क का एतबार और शिनाख्त नई बुलंदियों पर पहुंच रहा है और भारतीय मसनूआत पर एतमाद में दुनिया भर में कई गुना इजाफा हुआ है। उन्होंने सनअतों की सरगर्म शराकतदारी के लिए कहा ताकि अशिया को दुनिया की बदलती हुई जरूरतों के मुताबिक तैयार किया जाए। उन्होंने कहा कि सनअतों को इख्तिरा, तहकीक और हुनरमंदी के फरोग पर तवज्जो देनी चाहिए ताकि दुनिया भर में कबूल की जाने वाली मसनूआत घरेलू सतह पर भी तैयार की जा सकें। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज स्वीडन के अपने हममनसब स्टेफन लोफवेन के साथ वर्चुअल मीटिंग करेंगे। 2015 के बाद से दोनों लीडरों के दरमियान ये पहली बातचीत होगी। हमारे नामानिगार ने इत्तला दी है कि भारत और स्वीडन के दरमियान जमहूरियत, आज़ादी, तकसीरियत और ज़ाब्तों पर मबनी आलमी निज़ाम के मुश्तरका कदरों की बुनियाद पर इंतहाई दोस्ताना और खुशगवार ताल्लुकात हैं। चोटी मीटिंग के दौरान दोनों मुल्कों के रहनुमा बाहमी ताल्लुकात के तमाम पहलुओं पर जामे मुज़ाकरात करेंगे और कोविड दौर के बाद में ताउन को मजीद मुस्तहकम करने समेत इलाकाई और बैनुल-अक़वामी उमूर पर भी तबादला ख्याल करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को आज आलमी तवानाई और माहौलियाती क़यादत से मुतालिक सेरावीक अवार्ड दिया जाएगा। वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कैम्ब्रिज एनर्जी रिसर्च एसोसिएट्स वीक 2021 में कलीदी खुतबा भी देंगे। डॉक्टर डैनियल यर्जिन ने 1983 में सेरावीक कायम किया था। ये अवार्ड देने का सिलसिला 2016 में शुरू हुआ था। आलमी तवानाई और माहौलियात के मुस्तकबिल के सिलसिले में क़यादत के अहद, नीज़ तवानाई की दस्तियाबी, इसके कम खर्च होने और माहौलियात के एतबार से रहनुमाई के लिए हल और पॉलिसी के एतराफ़ के सिलसिले में ये अवार्ड दिया जाता है।
مغربی بنگال میں اسمبلی چناؤ کے دوسرے مرحلے کے لیے آج اطلاع نامہ جاری کر دیا گیا ہے۔ 4 ضلعوں میں 30 سیٹوں کے لیے چناؤ 1 اپریل کو ہوں گے۔ نامزدگی پرچے داخل کرنے کی آخری تاریخ 12 مارچ ہے اور کاغذات کی جانچ پڑتال 15 مارچ کو کی جائے گی، جبکہ نام واپس لینے کی آخری تاریخ 17 مارچ ہے۔ مغربی بنگال کے اعلیٰ چناؤ افسر عریض آفتاب نے ضلع چناؤ افسروں کو کانٹریکچول ورکروں کو چناؤ عمل سے دور رکھنے کی ریاستی سرکار کی کوشش کے سلسلے میں خط بھی تحریر کیا ہے۔ سی ای او دفتر میں ذرائع کے مطابق کمیشن بوتھوں کے بارے میں بھی توجہ مرکوز کرے گا، جہاں 2019 کے عام انتخابات اور 2016 کے اسمبلی چناؤں میں 90% سے زیادہ ریکارڈنگ کی گئی تھی۔ آسام میں اسمبلی چناؤ کے دوسرے مرحلے کے لیے نوٹیفکیشن آج جاری کر دیا گیا ہے۔ اس مرحلے میں 39 اسمبلی سیٹوں کے لیے ووٹ ڈالے جائیں گے، جن کے لیے نامزدگی پرچے داخل کرنے کی آخری تاریخ 12 مارچ ہے۔ اس مرحلے میں کل 73 لاکھ سے زیادہ ووٹرز اپنے حق رائے دہی کا استعمال کر سکیں گے۔ ہمارے نامہ نگار نے اطلاع دی ہے کہ نوٹیفکیشن کے جاری ہونے کے ساتھ ہی نامزدگی پرچے داخل کرنے کا باقاعدہ عمل بھی شروع ہو گیا ہے۔ اس دوران توقع ہے کہ بڑی سیاسی پارٹیاں اپنے اپنے امیدواروں کی فہرستوں کا جلد اعلان کریں گی۔ پہلے مرحلے کے تحت چناؤ 27 مارچ کو ہوں گے۔ ملک میں موجودہ مالی سال کے پہلے 9 مہینوں کے دوران 67 ارب ڈالر سے زیادہ کی غیر ملکی براہ راست سرمایہ کاری کی گئی، جو اب تک کی سب سے زیادہ ہے۔ پچھلے سال اپریل سے دسمبر تک کے عرصے کے دوران گزشتہ مالی سال کی اسی مدت کے مقابلے 40% سے زیادہ غیر ملکی براہ راست سرمایہ کاری کی گئی۔ کامرس اور صنعت کی وزارت کے مطابق اس رجحان سے عالمی سرمایہ کاروں میں سرمایہ کاری کے لیے بھارت کو ایک ترجیحی ملک کے طور پر تسلیم کیے جانے کی تائید ہوتی ہے۔ پالیسی اصلاحات سرمایہ کاری میں سہولت اور کاروبار کرنے میں سہولت کے محاذ پر سرکار کی جانب سے کیے گئے اقدامات کی بدولت ملک میں غیر ملکی براہ راست سرمایہ کاری کی آمد میں بڑا اضافہ ہوا ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ نیتی آیوگ کے سی ای او امیتابھ کانت نے جو اس ویبینار میں موجود تھے زور دے کر کہا ہے کہ بھارت کو اگلے 2 سال میں عالمی سپلائی چین سے مربوط ہوتے ہوئے بہت سے شعبوں میں ایک کلیدی مینوفیکچرر کے طور پر ابھرنا چاہیے۔ جناب کانت نے زور دے کر کہا کہ نیتی آیوگ کمپنیوں کو ایک دوسرے سے مربوط کرنے میں سرگرم ہے، جس سے وہ عالمی کمپنیوں کی حیثیت اختیار کر لیں گی۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آج اوڈیشہ کے سابق وزیر اعلیٰ بیجو پٹنائک کو ان کے 105ویں یوم پیدائش پر خراج عقیدت پیش کیا۔ ایک ٹویٹ میں جناب مودی نے کہا کہ بھارت کے لیے بیجو پٹنائک مستقبل کے ویژن میں انسان کو بااختیار بنانے پر زور دیا گیا تھا۔ ساتھ ہی ساتھ ان کا سماجی انصاف کا نظریہ ہم سب کو تحریک دیتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک کو اوڈیشہ کی ترقی کے تئیں ان کی کوششوں پر فخر ہے۔ اوڈیشہ میں آج سابق وزیر اعلیٰ بیجو پٹنائک کا یوم پیدائش منایا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ نوین پٹنائک نے انہیں خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے ایک عظیم دانشور، مجاہد آزادی اور جدید اوڈیشہ کا معمار قرار دیا۔ بھارت نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل پر زور دیا ہے کہ وہ بڑی تباہی پھیلانے والے ہتھیار دہشت گرد گروپوں کے ہاتھوں میں چلے جانے کے خطرات سے چوکس رہے۔ بھارت نے کیمیاوی ہتھیاروں کے مبینہ استعمال کی تحقیقات کی ضرورت بھی اجاگر کی ہے۔ یو این سلامتی کونسل میں اظہار خیال کرتے ہوئے اقوام متحدہ کے لیے سیاسی رابطہ کار اور بھارت کے نائب مستقل نمائندے آر رویندر نے کہا کہ دہشت گردوں، خاص طور پر آئی ایس کی سرگرمیاں خطے میں بڑھ گئی ہیں۔ بھارت نے ملکوں پر زور دیا ہے کہ انسانی ہمدردی اور ترقیاتی امداد کو سیاست کے ساتھ منسلک نہ کیا جائے۔ اطلاعات و نشریات کے مرکزی وزیر پرکاش جاوڈیکر نے آج پونے میں دینا ناتھ منگیشکر اسپتال میں کووڈ-19 ٹیکے کی پہلی خوراک لی۔ کووڈ-19 ٹیکے کی خوراک پینے کے بعد ایک ٹویٹ میں جناب جاوڈیکر نے کہا کہ ٹیکہ کاری کا عمل بہت آسان ہے اور یہ پوری حفاظت کے ساتھ بھارت میں ہی تیار کیا گیا ہے۔ انہوں نے تمام شہریوں سے اپیل کی کہ وہ کووڈ-19 کا ٹیکہ لگوائیں۔ خاص خبریں ایک بار پھر سنیے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ مینوفیکچرنگ شعبے کے فروغ کے لیے رفتار اور پیداوار کے پیمانے میں اضافہ کیا جانا لازمی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج سویڈن کے اپنے ہم منصب اسٹیفن لوفوین کے ساتھ ورچوئل سمٹ کریں گے۔ وزیر اعظم آج شام سیراویک عالمی توانائی اور ماحول کے میدان میں قیادت کا ایوارڈ حاصل کریں گے۔ مغربی بنگال اور آسام میں آج دوسرے مرحلے کے اسمبلی انتخابات کے لیے اطلاع نامہ جاری کیا گیا ہے۔ بھارت میں رواں مالی سال کے شروع کے 9 مہینے کے دوران اب تک کا سب سے زیادہ 67 ارب امریکی ڈالر کا غیر ملکی براہ راست سرمایہ حاصل ہوا ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔